नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपका खैर मकदम है और आप देख रहे हैं रमज़ान के रंग। आज खुसूसी तौर पर हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शान व अज़मत के हवाले से गुफ्तगू हो रही है। बिल्कुल ठीक हो गया, लेकिन गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाने से पहले रिजवान, जैसा आपको पता है कि महंगाई बहुत ज़्यादा है जी। और इस महंगाई के आलम में अपना घर बनाना हम सब का, यानी जिसके पास अगर नेमत नहीं, वैसे मेरे पास तो है, बट हर एक का आजकल के ज़माने में घर बनाना एक बहुत बड़ा एक ड्रीम है और ये बहुत मुश्किल कठिन मरहला होता है जिसके पीछे लोग जो है वो अपनी पूरी ज़िंदगी की जमा पूंजी जो है वो उसको जो है वो लगा देते हैं। सो ये स्पार्क रेजिडेंस की अगर हम बात करें तो ये ऐसी रियल एस्टेट मार्केटिंग फर्म है जो कि इंस्टॉलमेंट्स पर आप सब के लिए एक ऑफ़र ला रहा है और इंस्टॉलमेंट्स पर आपको बने बनाए घर जो हैं लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर और इसके अलावा लाहौर के गिरदो नवाह में भी अवेलेबल होंगे। तो ये एक बड़ी ज़बरदस्त ऑफ़र है। अगर आप डिटेल्स इसके मुतालिक मज़ीद हासिल करना चाहते हैं तो इस वक्त लाहौर रंग की टेलीविजन स्क्रीन पर नंबर्स भी इस वक्त चल रहे हैं। इसी के साथ साथ ज़रा हम अपने टॉपिक की तरफ आएंगे क्योंकि आज तीसरा रोज़ा है और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का यौम वसाल है। जब हम ये बात कर रहे हैं तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम शहजादियों में सबसे प्यारी, सबसे खूबसूरत और सबसे लाडली शहजादी का हम जिक्र कर रहे हैं, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हम जिक्र कर रहे हैं, जिनके बारे में बहुत सी रिवायात मौजूद हैं कि जब उनकी पैदाइश हुई थी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर, तो उस वक्त जो फ़िज़ा थी वो इस कदर पुरनूर हो चुकी थी, इतनी मुनव्वर हो चुकी थी, क्योंकि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अपना चेहरा जो था वो बहुत ज़्यादा पुरनूर था। इसी पर हम मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मुफ्ती साहिबान मौजूद है, मुमताज़ आलिम दीन हमारे साथ इस ट्रांसमिशन का थ्रू आउट हिस्सा रहे हैं, पहले 2 रोज़े भी और आज भी, और इंशाल्लाह आने वाले रोज़ों में भी। मुफ्ती अहमद सईदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और अभी हमें ज्वाइन कर चुके हैं मुफ्ती गुलाम यासीन निज़ामी। मुफ्ती साहब, आपकी भी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। रमज़ान मुबारक एक दफ़ा फिर से। मुफ्ती साहब, जिस तरह से मैंने अपनी गुफ्तगू में थोड़ा सा मेंशन किया कि जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वलादत हुई थी तो उस वक्त कहा जाता है, रिवायात मौजूद हैं, जो पूरी फ़िज़ा थी वो मुअत्तर हो गई थी, मुनव्वर हो गई थी उनके चेहरे के नूर से। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो पुरनूर वलादत है, इस पर रोशनी डालिएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। और हम जिस हस्ती के ऊपर आज बात कर रहे हैं, यकीनन उनका ज़िक्र पाक करना ये दुनिया के अंदर भी हमारी बख्शिश का ज़रिया है और आखिरत के अंदर भी हमारी बख्शिश का ज़रिया है और हमारी खुशबख्ती है और खुशनसीबी है। सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा कि अज़मत का एतराफ़ अगर हम ता क़यामत भी करते रहें तो हम उनकी अज़मत को बयान नहीं कर सके। इसलिए कि सैयदा फ़ातिमा ज़हरा की ज़ात वो ज़ात है कि जिनकी अज़मत को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान अज़ीज़ में बयान फरमाया है, उसके प्यारे रसूल ने अपने फ़रामीन मुक़द्दसा में बयान फरमाया है, सहाबा किराम ने और अहले बैत अतहार ने उनकी अज़मत को बयान फरमाया है। मैं उनकी अज़मत के हज़ार पहलू हैं, अनगिनत पहलू हैं। मैं एक ही बात आपके सामने अर्ज़ करना चाहता हूँ, फिर उसके बाद फिर सवाल की तरफ आते हैं कि सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा वो अज़ीम हस्ती हैं कि जिनके बारे में अल्लाह के प्यारे रसूल ने फरमाया, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान। अल्लाहु अकबर। अब आप देखिए कि जिसके बारे में अल्लाह के प्यारे हबीब फरमाते हों, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, वो हस्ती, उस हस्ती की अज़मत और उनकी शान व शौकत का आलम क्या होगा। मैं सिर्फ एक ही बात आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ, सैयदा फ़ातिमा ज़हरा की अज़मत और उनकी शान को बयान करना हम जैसे लोगों के बस की बात नहीं है। हमारे लिए इतना ही काफ़ी है कि हम उनका ज़िक्र करके अपनी ज़ुबानों को मुअत्तर करते हैं, अपने क़ुलूब व अज़हान को मुअत्तर करते हैं और उनके ज़िक्र पाक करने की बरकत से अपनी दुनिया और अपनी आखिरत को बेहतर बनाते हैं। देखिए, सैयदा फ़ातिमा ज़हरा के हुस्न व जमाल के हवाले से, उनकी सूरत व सीरत के हवाले से जो रिवायात हमें मिलती हैं कि वो शबीह मुस्तफ़ा थी, हम शक्ल मुस्तफ़ा। सूरत भी अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी और सीरत भी अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी। यहाँ पे उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, अगर हमने हुजूर को आते हुए देखना होता
अगर हम सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा को देखते तो हम पहचान नहीं कर पाते थे कि अल्लाह के प्यारे रसूल आ रहे हैं या उनकी साहबजादी आ रही हैं, जिनकी सीरत जो है वो अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक थी, और उनकी सूरत भी अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत के मुताबिक थी। क्यों ना हो, यहाँ पर एक दूसरी बात भी है, उनके जो शहजादगान हैं सैयदना इमाम हसन और सैयदना इमाम हुसैन, ये भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमशक्ल थे। उनके हवाले से रिवायात के अंदर बयान किया जाता है कि वो भी अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उनका जो सूरत है उनकी वो अल्लाह के प्यारे हबीब के साथ मिलती थी, और यही मामला जो है वो उनकी वालदा मोहतरमा सैयदा फातिमा ज़हरा का भी है। वो जहाँ पर भी जाती उनके हुस्न व जमाल को हम जैसे लोग बयान नहीं कर सकते, क्योंकि उनकी अजमत है ही इतनी, उनका हुस्न कितना है। उन्होंने इसको बयान करने से मना फरमाया। जिस ज़ात ने यहाँ तक बयान फरमाया है कि जब मुझे, उन्होंने वसीयत फरमाई है सैयदना अली अल-मुर्तज़ा को कि जब मैं दुनिया से पर्दा कर जाऊं, मेरे दुनिया से पर्दा कर जाने के बाद जब मेरा जनाजा जब ले जाना तो रात के वक्त लेकर जाना। जनाजा कहते हैं उस चारपाई को कहते हैं कि जिसके ऊपर मैयत को रखा जाता है। मैं मैयत की बात नहीं कर रहा, मैं उस चारपाई की बात कर रहा हूं जिसके ऊपर मैयत को रखा जाता है। बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा फरमाती हैं कि उस चारपाई पर भी किसी के नजर नहीं पड़नी चाहिए। उनकी जिंदगी में किसी नामहरम ने उन पर नजर ही नहीं डाली थी। तो हम उनके हुस्न जमाल को कैसे बयान कर सकते हैं। उनके बेटों के हवाले से आला हजरत अज़ीमुल बरकत ने फरमाया, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। तो नूर ही नूर उनकी ज़ाते बाबरकत है। वो जहाँ पर जाते हैं उनकी जाने की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उस घर को मुनव्वर फरमा देता है। जरी सी बात है, ये हुजूर की नूरानियत का असर है जो उनकी औलाद के अंदर मुंतकिल हो रहा है। तौर पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत थी उनके साथ, जो लाडलापन था, इसको कैसे बयान करेंगे? देखिए जी, ये तो हमारे ईमान का तकाजा है। कोई आदमी उस वक्त तक मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक कि वो अल्लाह के प्यारे हबीब से कायनात की हर चीज़ से बढ़कर मोहब्बत ना करे। मैं यहाँ पर बतौर मिसाल एक बात आपके सामने अर्ज करना चाहता हूँ। सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु से हुजूर सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि बताओ कायनात में सबसे ज़्यादा किससे मोहब्बत करते हो? उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह, अपनी ज़ात मुझे बड़ी अजीज़ है। अल्लाह के प्यारे हबीब ने उनका हाथ अपने हाथ में लिया और लेने के बाद फिर हाथ छोड़ा और फिर फरमाया, अब बताओ कायनात में तुम्हें सबसे ज्यादा अजीज कौन है? तो उन्होंने फरमाया, या रसूलल्लाह, मुझे कायनात में सबसे अजीज आपकी ज़ाते बाबरकत है। तवज्जो चाहूंगा, देखिए, अगर सैयदना उमर फारूक जैसी जलीलुल कदर हस्ती का ईमान हुजूर की मोहब्बत के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता, तो हमारा ईमान भी हुजूर की मोहब्बत के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि सैयदा फातिमा ज़हरा उनका ईमान जो है वो हुजूर की मोहब्बत के बगैर ना हो? बेशक मुफ्ती साहब, यहीं से ही गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। जरा अभी हमें जरा हेल्थ सेगमेंट पर आना है। अच्छा रिजवान, जब से ये रोजे स्टार्ट हुए हैं ना, तो हर एक की तरफ से कंप्लेन आ रही है। मतलब कल दूसरा रोज़ा था लेकिन लोगों को एसिडिटी का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। इफ्तार के टाइम बदपरहेज़ी इतनी होती है। सो हमने सोचा कि क्यों ना हम इस सेगमेंट में, हेल्थ सेगमेंट की जब हम बात करते हैं, तो न्यूट्रिशनिस्ट को दावत दी जाए कि जनाब हमने सहर में किन किन फूड आइटम्स का इस्तेमाल करना, क्या खाना है और हमने इफ्तार में क्या खाना है, किस अंदाज में खाना है, फिर प्यास इतनी लगी होती है और फिर कितना खाना है, ये भी यस। तो इसी पर अभी हम बात करेंगे। हमारे साथ कंसल्टेंट न्यूट्रिशनिस्ट, कंसल्टेंट डाइटिशियन सादिया मजहर हमारे साथ इस ट्रांसमिशन का हिस्सा हैं। सादिया, थैंक यू सो मच और रमज़ान मुबारक। बहुत बहुत उम्मीद करते हैं आपके रोज़े अच्छे गुजर रहे होंगे। लेकिन बीइंग अ न्यूट्रिशनिस्ट, आई होप एंड आई एम श्योर कि आप बदपरहेज़ी नहीं कर रही होंगी। वेल, वी ऑल आर ह्यूमन बींग्स, तो कहीं ना कहीं तो हमसे डेफिनेटली ऊपर नीचे होता है। तो इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट के रमज़ान में खाना क्या है क्या नहीं, तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह यू पीपल आर डूइंग लॉट्स ऑफ प्रोग्राम्स फ्रॉम द लास्ट क्वाइट फ्यू मंथ्स। और अच्छा वो वाले या अच्छा ओके, अवेयरनेस जो आ रही है लोगों के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं अभी क्लियर, जो सब लोगों को जो इस चीज़ का आइडिया है कि फ्राइड आइटम्स तो हमें स्किप करने ही हैं, तो लेकिन जो हेल्दी चीज़ है जो लेके आनी है डाइट में, वो मैं अपने बहुत सारे पहले भी इंटरव्यूज़ में बता चुकी हूँ कि आई एम ट्राइंग कि लोग जो है अपनी डाइट में सीड्स को लेके आएँ। ठीक है, जिस तरह बहुत सारी पहले भी चीज़ें जब बताई जाएं, अगर आप जो हमारा आम तुख्म लंगा है उसको बात करें, चिया सीड एक बहुत उसकी बताया गया अफादियत क्या है। फिर जो हमारी पहले बड़ी बूढ़ियाँ यूज़ करती थी, 4 मग्ज़ जिनको बोलते हैं, वो भी दे आर डिफरेंट सीड्स फ्रॉम डिफरेंट फ्रूट्स। ठीक है, आप ऐड करें अपनी डाइट में, फ्रूट्स ऐड करें और लॉट्स ऑफ वाटर फ्लूइड्स अपने ऐड करें।
رادر دین دس کہ آپ بہت سارے جوسز پہ جائیں, شوگری آئٹمس پہ جائیں, اس سے بہتر ہے کہ آپ سمپل رکھیں اپنی ڈائٹ کو اور اس کے اکارڈنگ اپنی سحر اور افطار کو پلان کریں. اچھا, چونکہ ہوتا یہ کہ افطار میں آئلی آئٹمس تو ضروری ہیں ہمارے لیے, جی جی, تو تھوڑا یہ بھی بتائیے کہ ان کے ساتھ ہمیں کیا مکس میچ کرنا ہے کہ صحت پہ زیادہ نقصان نہ آئے. اس میں مکس میچ کی بجائے آپ اس کی کوانٹٹی کو پھر کم رکھیں, ٹھیک ہے, اور اپنا ہیلدی پورشن جو ہے وہ اس کو تھوڑا بڑھا لیں, زیادہ کر ٹھیک لیں. ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ جی ہم یہ سموساز اور پکوڑاز اور ان چیزوں کے بغیر وی کینٹ گزارا نہیں ہے, نہیں, ہاں جی بالکل سروائیول ہی نہیں ہے. یہ تو ہم پر رمضان کے ساتھ ساتھ وہ میمز بھی بنے ہوئے نا کہ پکوڑے فرض کر دیے گئے. تو اس میں پھر آپ دیکھیں, میں اس کے حق میں تو بالکل نہیں بولوں گی, بیکاز میرا فیلڈ ایسا ہے جو اس کو پتا ہے کہ کیا کیا نقصانات ہیں اور کتنی پرابلمٹک چیز ہو جائے گی. تو آپ اس میں یہ کریں کہ اپنے ایک تو آئل کو چینج کریں, نمبر 1 کہ آپ ہمارے جو نارمل کوکنگ آئلز ہیں ان کی بجائے مسٹرڈ آئل کی طرف جائیں, ٹھیک ہے. اور دوسرا جو ہے فرائیڈ آئٹمس کی کوانٹٹی اگر آپ کی پوری پلیٹ میں سے آپ اس کو 4th میں سے بھی تھوڑا کم کر دیں, پورشن بہت کم کر لیں اس کا, اور باقی چیزوں کو زیادہ انجوائے کر لیں. ڈیٹس کو لے لیں آپ, یوگرٹ لے لیں, سبز پودینے کی چٹنی از ویری کامن ان آور ٹریڈیشن, آپ اس کو ساتھ ایڈ کریں, دیٹ ول ورک ریئرلی ویل. اور پھر جو بہت ساری خواتین جو ہیں ان کو بہت ایشوز ہوتے ہیں کہ دے وانٹ ٹو لک گڈ آن عید اور ویٹ شیڈنگ, اور پھر ڈیفینیٹلی, اور جینٹس جو ہیں ان کو کیونکہ باہر بہت زیادہ کام ہے, ماشاءاللہ ہماری خواتین بھی کم نہیں ہیں باہر کے لیے بھی, تو ایک انرجی لیول کو سیٹ رکھنے کے لیے بہت وی نیڈ ٹو ورک آن دس. اچھا, اس میں جو ہے اگر آپ سحری کے اندر جو یوگرٹ ہمارے ہاں یوزلی لیا جاتا ہے, دہی, تو اگر خواتین نے اپنی اس عید کے اوپر خوبصورتی کو بہت بڑھانا ہے تو دے شوڈ فار یوگرٹ. اچھا, اپنی ڈائٹ تو پھر ہمیں نارمل روٹین میں بھی یوگرٹ بالکل آپ ایڈ کریں دہی کو. کیوں؟ کیونکہ اس میں بتا دیا ہے, جی بالکل, اس کو آپ کھائیں بھی اور لگائیں بھی. اچھا, لگائیں بھی, دیٹس دی بیوٹی. اچھا, اس میں کیوں؟ کیونکہ اس میں بیز کی اتنی انف کوانٹٹی ہے کہ آپ کو اچھا بیوٹی وٹامن جو ہے وہ سارا آپ کو. اچھا, میں نا بچپن سے یہ سنتی آئی ہوں کہ آپ اگر سحر کے ٹائم یوگرٹ کھا لینا تو آپ کو پیاس نہیں لگے گی. میں نے اس کو بہت دفعہ ٹرائی کیا, مجھے ہمیشہ پیاس لگتی ہے. اب پتہ نہیں ہماری یوگرٹ ٹھیک نہیں ہوتی ہے, میں نے غلط سنا. نہیں, ایکچولی دیکھیں بات یہ نہیں ہے, بہت ہر باڈی ڈفرینٹ ہے. اگر یہاں پہ 5 پیپل آر سٹنگ ہیئر, ہر ایک کی ڈائٹری نیڈ, اس کی باڈی ٹائپ, وہ سب ڈفرینٹ ہے, ٹھیک ہے. اب آپ ان کا کاؤنٹ کریں گے, BMI ڈفرینٹ ہوگا, ایوری تھنگ ول بی ڈفرینٹ, ٹھیک ہے. لیکن اب جو بات ہے کہ آپ نے رمضان کے اندر اگر آپ کے ٹارگیٹس ہیں, کوئی گولز ہیں کہ یو وانٹ ٹو شیڈ ویٹ, آپ نے اچھا دکھنا ہے اینڈ آف دا منتھ آن عید, یو وانٹ ٹو لک گڈ, تو اس کے لیے آپ اپنے گولز سیٹ کر لیں. اور میری سب کے لیے یہ میں سب کو انفارم کرنا چاہتی ہوں ایک چیز کے لیے کہ ہمارے ہاں جو ایک ٹرینڈ ہے ایک پتلا دکھنا بالکل اور سارا, وہ بیوٹی نہیں ہے. کئی لوگ ہوتے ہیں جن کا فریم براڈ ہے, کسی کا جو ہے وہ میڈیم ہے, کسی کا اسمال ہے, تو اٹس ناٹ امپورٹنٹ کہ ایک براڈ فریم والا جو ہے وہ اس کو بالکل سلم ہی دکھنا ہے. اچھا, میں چاہتی ہوں آپ اپنے توسط سے نا, مطلب ابھی آپ گفتگو کر رہی ہیں تو یہ لوگوں کو کلیئر کریں کہ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں رمضان میں ہمارا ویٹ کم ہو جائے گا, ایسا نہیں ہوتا. اچھا, یہ میں آپ کو بہت مزے کی ایک بات بتاتی ہوں, دس از ویری یو نو انفارمیٹیو ٹپ, جیسے میں آپ بولتی ہوں کہ آپ ویٹ شیڈ کر سکتے ہیں. جس طرح ہماری جو لینگویج ہے نیوٹریشن کی اور ڈائٹیٹکس کی, اس میں یہ ہے کہ ہم انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ بھی کرواتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ہماری رمضان کے اندر سال میں ایک دفعہ, یہ سمجھ لیں وہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کا ہی ایک پروسیس رکھا ہوا ہے, اللہ پاک نے ایک نظام بنایا ہوا ہے. لیکن اس میں یہ ہے کہ نیت کا تو ڈیفینیٹلی عمل دخل ہے. آپ نے نیت روزے کی ہی رکھنی ہے, آپ نے اس کو ویٹ شیڈنگ کا ذریعہ صرف نہیں بنا لینا تاکہ اجر سے نہ ہم لوگ محروم ہو جائیں. تو اس میں یہ ہے کہ جب آپ نے روزہ افطار کیا ہے تو اس وقت اگر آپ خیال رکھ لیں کہ آپ ایک کھجور کے بعد اگر آپ اپنی انٹسٹائن کو پورے ایئر کی کلینزنگ کرنی ہے, اس کی پورے ایئر کی, یس, تو آپ ان 30 ڈیز میں پورے سال کی اگر آپ نے کلینزنگ کرنی ہے اور اپنی گٹ لائن اپنا پورا ٹھیک کرنا ہے, اور بہت سارے آپ کے بلوٹنگ کے ایشوز ہیں, آپ کاربز بہت زیادہ کھانے کے لیے عادی ہیں اور وہ کہیں نہ کہیں اسٹور ہوا ہے, موومنٹ اتنی ہے نہیں, لائف اسٹائل جو ہے وہ بالکل ایکٹیو نہیں ہے, تو اس کے لیے آپ یہ کریں کہ اس کے بعد جیسے آپ کھولیں روزہ, اس کے بعد کھجور کے بعد تخم لنگا کو ایڈ کریں. ٹھیک ہے. اچھا, یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ میری پرسنل ٹپ ہے, اتنا امپورٹنٹ چیز ہے, دس از اے منی کلینزر ایکچولی.
ٹھیک ہے. جو آپ کے انٹسٹائن کو اس طرح کلین کرے گا کہ آپ کو خود اپنے فیس کے اوپر نظر آئے گا. ہمارے یہاں پر لال شربت کا بہت زیادہ رجحان ہے نا, تو وہ لال شربت میں بھی تخم ملنگا یا تخم ملنگا آپ پانی میں کہہ رہی ہیں, اس کا بتا دینا استعمال کیسے کرنا. اچھا, یو پیپل آر جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ دوز ایسپیکٹس جو کہ ہم اس کو ڈسکس کرنا بھی اتنا امپورٹنٹ نہیں سمجھتے, کیونکہ ہیلدی لائف سٹائل جب آپ ہمارے یہاں تو جو دسترخوانوں کی زینت سمجھا جاتا ہے نا, دودھ سوڈا ہو گیا, لال شربت ہو گیا. انٹرنیشنلی کلر ہی بین ہے یہ فوڈ کے اندر, اور ہمارے ہاں یہ مین کلر ہے. تو پکوڑے بھی بین ہو جائیں گے اگر ہمارے تو ہر دوسرے گھر میں پیا جاتا ہے نا, اس لیے سوال ضروری نہیں ہے. نہیں لیکن چلیں ٹھیک ہے, اگر چلیں ایک چیز تو ہیلدی جا رہی ہے. نہیں, میں نے آپ سے یہی پوچھا کہ استعمال لیمنیٹ میں کر لیں. اس کو ضروری نہیں کہ لال رنگ کے شربت میں ہی تخم ملنگا اچھا لگے گا. اٹ ول ورک ود لیمنیٹ ایز ویل. تو آپ اس کے اندر ڈال لیں, ٹھیک ہے, دودھ کے اندر ڈال لیں, اور اسکم ملک لیں فیٹ فری جو ہو, اس کے اندر آپ ڈالیں, اور آپ سیڈز کو لے کے آئیں, چیا سیڈز کو لے کے آئیں, ان سب چیزوں کو. مرنگا میں نے بہت دفعہ آپ لوگوں کو بولا ہے, جسٹ برنگ اٹ ان دا ڈائٹ. فروٹس میں بھی ریکمنڈیشن دے دیں, کون سے فروٹس ہمیں استعمال کرنا چاہیے افطار میں؟ افطار میں جو دیکھیں سیزنل فروٹس جتنے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ جب آپ کو جس سیزن میں جو چیز بھیجتے ہیں وہ گفٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جو آپ کے اسٹور والے فروٹس ہیں ان کو آپ لسٹ میں نہ لائیں. ٹھیک ہے. آپ جو فریش فروٹ, جو اس سیزن کا فروٹ ہے, اس کو ضرور کھائیں اور اس کو اپنی ڈائٹ میں لے کے آئیں. اور اعتدال, چاہے وہ آپ کسی بھی چیز کو کھا رہے ہیں اس کو اعتدال میں رکھیں. اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو بڑے یہ ہوتا ہے میڈیم فریم والے, اسمال فریم والے, لارج فریم والے جو ہیں, وہ اپنی صحت کے مطابق اگر ان کا ویٹ ٹھیک ہے تو دے ڈونٹ نیڈ ٹو گو فار کریش ڈائٹس اور اس طرح کی چیزوں کے لیے. اچھا صحت مند کھائیں. فروٹس کا انہوں نے سوال پوچھ لیا, یہ بھی بتا دیں کہ خریدنا کیسے, اتنا مہنگا ہے. ایکسپینسو تو ہے بالکل, لیکن آپ دیکھیں, آپ یہ کریں, ہمارے ہاں جو ہماری 80% ڈائٹ ہے وہ کاربس کے اوپر ہے. ہم روٹیز, پراٹھاز, پاستاز, رائس, یہ بہت زیادہ آپ جب اپنے دسترخوان پہ بھی دیکھیں, اپنی پلیٹ میں دیکھیں, تو سب سے پہلے آپ سرونگ کرتے ہیں, جو کہ رانگ ہے. رائس کی کریں گے یا آپ روٹی سب سے پہلے رکھیں گے, حالانکہ جو کورس چلتا ہے وہ سیلڈ سے چلتا ہے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ سیلڈز کو اپنی ڈائٹ میں لے آئیں, آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا کریم سیلڈز ود لاٹس آف کریم اور اس طرح کی چیزیں, یا مایونیز بھی اس میں ایڈ کی ہوتی ہے, اور یوگرٹ بھی ہوتا ہے. چلے ایک چیز تو ہے, لیکن اتنی ہائی کیلوریک وہ کریم سیلڈز کی بات نہیں کر رہی, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا فریش را سیلڈز. تو اس کے اندر آپ اولیوز کو ایڈ کریں, اولیو کو لے کے آئیں, اور تھوڑا کاربس کے پورشن کو بالکل تھوڑا لے جائیں. ابھی فی الحال اگر آپ نے ویٹ شیڈنگ کی طرف جانا ہے, بلوٹنگ کا ایشو ہے, اور آپ کے منہ پہ سویلنگ سی آ جاتی ہے, اور آپ کو لگتا ہے کہ جیسے ہی میں نے روٹی کھائی ہے یا کھانا لیا ہے جو کہ فل آف کاربز ہوتا ہے ہمارا, باقی تو ہم بعد میں دیکھتے ہیں. اچھا سعدیہ, کوئکلی چاہوں گی صرف 20 سیکنڈز میں یہ ریپ اپ کرتے ہیں اس کو, کہ جو مورنگا آپ نے ہمیشہ بتایا اس کو دوبارہ سے ایک دفعہ بتا دیں تاکہ لوگوں کو پتہ لگ جائے. اور جن سیڈز کی آپ بات کر رہے ہیں, ادر دن تخم ملنگا, جو چیا سیڈز ہیں یا جو آپ نے 4 مغز بتائے, ان کو کس انداز میں استعمال کیا جائے, اور کیا یہ چیزیں جو ہیں سیڈز اور مورنگا یہ ہم سحر کے وقت بھی استعمال کر سکتے ہیں؟ کوئکلی بتائیے گا. اچھا, اس میں کوئی ایسی مشکل نہیں ہے. مورنگا کو اردو میں جو کہتے ہیں وہ سوہانجنا کہتے ہیں. پہلے جو ہے وہ سوہانجنا کی پھلیاں بھی ایز اے ویجیٹیبل اس کو پکایا بھی جاتا تھا. آپ اس کو سوہانجنا کے پتے لے لیں, مورنگا کے پتے لے لیں, اور ان کو ڈرائی کر کے آپ ویسے جیسے اوپر آپ گارنشنگ کرتے ہیں اس طرح بھی ایڈ کر لیں. ویسے اس کے پاؤڈر کی ٹیبلٹس بنا لیں, اور جو سیڈز ہیں جتنے بھی اویلیبل ہیں, جیسے سن فلاور سیڈز ہیں, ان کو بھی لے کے آئیں ڈائٹ میں. فلیکس سیڈز ہیں, اور یعنی کہ تلسی ہو گئی, السی ہو گئی, ان سب کو یہ لے کے آئے. ان کو آپ گارنشنگ کر لیں اپنے کھانے کے اندر ہی, جیسے آپ باقی اسپائسز ڈالتے ہیں ویسے اینڈ پہ کر لیں. دے ول ورک ریئلی ویل. بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ سعدیہ مظہر, ہمارے ساتھ اس ٹرانسمیشن کا حصہ تھیں. اور ابھی ہم ٹرانسمیشن میں ایک مختصر سا وقفہ شامل کریں گے. بالکل ٹھیک, اور آپ کہیں مت جائیے.